अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना साहिबिल अस्र वज़्ज़मान। यंतंग रोज़ादारान अज़ीज़ मेहमानान मोहतरम खुदाए खिदमत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह नन्मचन्मेत सेहत सलामत नंगम बुदुक्तुक खुदा संगति दी सकपमल लखों स्वयुत्पी फ्रदमुचन माह रमज़ान अमाल इबादत कुन कबूल बस दुक्तुगवा आयंदा माह रमज़ान चुमशोस पो नन्मचन में लूसे बेहतरीन अमाल कुन बेहतर जुस्ते कंता अमल लखों मुत्पी तौफीक शज़दे बुक दीन मुक़द्दस इस्लाम लेक से न जामे न कामिल इन मुत्पी दीन चिकिन बशरी ज़िंदगी बायुत्पी तमाम जनबा नफ्शुख्स कुल्ला दी दीन पुज नज़र बसे आदाब ना जिंदगी बायत पी बरनामा पो चिबा रोशाइन चिलास का तो अंजाम तंग मर रोशाइन चिमितंग मर रोशाइन तमाम जर्रा जर्रा दे जिंदगी जनबा न शख्स को नज़र जग पछासों से हत्ता गतंग लेट्रिन लछाचा न बिंचा न हत्ता दे हिसाब माह मुबारक के रमज़ान अनुगंग ngati zachas po chiba seduk poroshin ngati sahari po ngati iftari po dun tamam gang में आदाब कुन ngata बयान बासों से इफ्तार बायो पे वक्ति का आदाब इफ्तारी लसनक हचिक ngata इस्लाम इस बयान बाचेत कि दोन लस्ट्रोंग लुक्स बायो पाओ ngati फरिस रियल बाइन कि ngaz दोन अनुगना तुर्दुन चा इशारा बेत ग्योक से इफ्तारी वक़्त पे का शुखमुम बा दी जग पे रोज़ा पे कि खुदाए नेमत चिगिना लेक सिना अज़ीम दी नेमत शज़दे बखन खुदा पे शुक्र बारोशा खुदा यदरी दी जग रोज़ा उनन में सनमत लुसे यरज़ अमल लखोंचा छचुक स्व तौफीक शज़दे बस अल्हम्दुलिल्लाह सिंह ना खुदाए शुक्र बचा निसरिसी का दिन नेमत पो गता थोन मुल्पी वासिता फैद पो मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम हक़ अनुक दुआ बचा दुआए फरज तिलावत बचा अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज ज़र दुआ बचा अजीज़ान इफ्तारी वक़्त पो दुआ सन मुतवक़्क़िन सुमीरिसी का अगर तुख्शान अस्कुमशान दोन इसका तो ज़्यादा फिशार मखोना वयंग का तो इफ्तार बाय पिंगती इंतजार मेदना दिशरत निस्पन यम्बो इफ्तार पुरया बजग से मगरिबी फ्याक पुदुन लबायुत पाओ शाम फ्याक पुदुन लबायुत पाओ रियलबाइन व सुन्ना दिन जरत अम्मा अगर ना फ्याक पुल तवज्जो चिशा में दूस पर तोक्सकुम से मन अशीबुद नया एमस बला दस्तरखानी का इंतजार लयुद आदि वक़्त पे रुकना फ्याक पुरया बजग चाहे इफ्तार पुदुन ला पस दो मिन नकतों अता मगरिबी फ्याक पुदुन ला तंग से ना इफ्तार बायुत पाओ जबीर इसी का कसल मोलिंदुक जिक्र शरीफ ला इलाहा इल्लल्लाह ज़र इफ्तारी वक़्त पे का गैर इसी का खुरमा का अगर युद्ध न इफ्तार पो खुरमा का बसलो दू खुरा हिकमत पुचीन रवायत चंग कसल मोल बचेंदु खुरमा हलाल का अगर इफ्तार बन का तो कोई फ्यागी थवाब पो 400 बराबर थवाब पो स्केत पछा छइन लो या अगर खुरमा में नगतु यंग नरमो इन मोल पे खरावर आदिन दची का इफ्तार बचा त्रुगिरिसी का सूरह इन्ना अंजलना हजर बयुत पो सूरह कदर अजीजान दुन लंग मतज वैस कहते हैं जाक्स पिन की वीडियो कहते हैं सूरह इन्ना अंजलना है क्या लेक से अजीब सिफारिशी बासों से तिलावत बुज़र फैसा माह मुबारक के रमज़ान बेहतरीन अमाल गुना चिक इन अंजलना तो चिक तिलावत बायुत पाओ इन फैसंग अता सहरी वक़्त पर इफ्तारी वक़्त पे का तकरीबन रवायत पे इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम इनकी गासुचिगिज मोतुक सहरी वक़्त पे का सहरी ज़ाबसंदुल्ला व इफ्तारी वक़्त पे का इफ्तार बसंदुल्ला सूरह इन्ना अंजलना ज़रना सूरह क़द्र तिलावत बना का तो दिन इसके बार पे मोतुक तमाम दिन पुखो चीन जरबाना खुदा ये लम्यंग नुक शहीदी दे जिहाद बसे खुरी खून पे गलतीदा न ग्रिम्स पायुत पे दुचो सा अजीब इन पे सवाब चिंगता सूरह इन्ना अंजलना इबारे अनु अतस दुन ला वीडियो के तजाक्स पिन लेकिन अजीब गता सुफारिशी सोसत फैसा माह मुबारक के रमज़ान अनु सिर्फ चीन जू जरबाना माह मुबारक के रमज़ान जिस तरह नुज़ूल कुरानी ज़मानिनंग द्यूल जाओ जरना माह नुज़ूल विलायत संगिंजरत छाना द्यू विलायत निर्तिबाद व सूरह इन्ना अंजलना हतलतनका तो सूरह विलायत इन सूरह इमामत इन द्यू
ngata riwayat kuna yung mashasonset ngati shinakti card में बता adu चोशिक नसब अहल बैत अलैहिमुस्सलाम पैगंबर गिरामी इस्लाम इफयकपो मेराज के खुदाज खेरेना कसल मोलेंदु कशबीरी सिरनाम पे का afshag waqt tjus فرشتاون گانگما جمع سو جبرائیل آزان نه اقامت از پیغمبر فیق بفیق خدای تبارک و تعالی اشتیانون کسل مز اولی رکعت پی کا پیغمبر فیق پلدی خطاب پیونز اقرأ یا محمد نسبت ربک تعالی قل هو الله احد اللهم صل على محمد و آل محمد یا محمد یارز خدای یریدن جو کن اشی پی یری سو کن اشی پی نسبت پو نسبت این در نسب این کنی نسب بیان باید پیمتی شناختی کارد بچو سایه ادی سوره و تلاوت بس که دو قل هو الله احد نی سری رکعت پی کا اقرأ انا انزلنا فی لیلة القدر دی سوره پی ارس قراءت بزر خدا شتیانو دستورونس فإنها نسبتک و نسبت اهل بیتک الى یوم القیامه دوزر نه دن نسب پوین شناختی کار پوین یرنگ نه یری اهل بیت کنی الى یوم القیامه قیامت تھنی من بسحق پا دو من بیان روایت چنگ کسل مولندک مولا امام صادق فیقپوس امام باقر علیہم السلام شتیانوگنا مولا فیقپوس شتیانا نقل بیت کہ جاکشک مولا علی علیہ السلام خری فیقپوس شتیان امام حسن امام حسین علیہم السلام گانگما یود پا مولا امیر المؤمنین سورہ قدر تلاوت بس لیک سنا عجیب ان موید پی حس چک نیم بو چھور چک نیم بو زیبان ردمو حلت چیکا بانا امام حسین اس کا سلمز یا ابتا کأن بها فی کا حلاوہ جس پانا رنچن بوا مثل اینکی یری دهان پیانوک ناتی خرز آتو زربتوز پو ایک حلاوت چک برود چک مٹھاشک دی آئے شتیانوک نا دی سوری شتیانوک نا چھور چھا چھور اندوک چھتا سامت زربانا مولا امیر المؤمنین علیہ السلام اس کا سلمز لے رسول خدا میگیوت لنگی میگیوت دی سورا پی بارانوگ ایک چیشک یود غارتق فیود کی دو یران غارتق فمد دو چین زربانا دی سورا پو نازل چھانا اپوچو یری اپوچو رسول خدا زنگیشتیا چکالتانس غایون زرکز کرنا پیغمبری فیق پزنگی شانه کا نیر پگمه کا خوری لقپا پوزوری کا زوگا ٹھوس تانسنا کا سلموسی یا اخی و وسیی و والی امتی بعدی لنگی فنو لنگی وسین جانشین لنگی امت کو نباری انو نگیر گبنا ولی و حرب اعدائی الى یوم یبعثون قیامت ہونی من پس حق پانگی دشمن کنی مقابل بگھن کھونگ نڑے سے تھموتنگ کھنی اشیپا هذه السورة لك من بعدی ولولدك من بعدك دی سورا پو نگیر گبنا یری فریزین و یری گبنا یری اولاد کنی فریز دو سورا پو ینتی سورین نی فنو جبرائیل نی شتیایونس و مقدرات کن حوادث کن گانگما دونی شتیانوگ نیونگ موید پنگا خبر تا زنگیر گیاب نغیران خبر تا چاین زرنا کسلمز ولها نور ساطع فی قلبك وقلوب اوصیائک الى مطلع فجر القائم دی سورا پہ فرض یک نور چک چھت پہ چھچا ان یری سنگنگ پہ انوگ یا علی یری اوسیان جانشین کنی سنگنگ پہ انوگ الى مطلع فجر القائم حضرت صاحب العصر والزمان فیق پید فجر پو طلوع چھمن پو چھق پا چھانا سورہ قدری کا غطا تلاوت باید پو فیسا ماہ مبارک رمضان فیسا شبہائی قدر انوگ دوز حقیقت کا امامت اختان یود ضربویت پی سلسلہ پو دو امامت سورہ ان و تو سے خجا چسنگ کی فرشتاون نازل چھایت پی شائستہ ان میت پی تقدیرات کھریومی امزا باید پی برمو ان میت پی خجا پی دو تمام انبیاء اولیاء کنی یادگار حجت ابن الحسن امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف فی اقبین یود ضربویت پی کے دلالت بچائیں چھانا سورہ قدر تلاوت با متک سحری وقت کا افطاری وقت پی کے لیک سنہ سفارش سونست و اردونی رسی کا پہلا لقمہ زابا سنگدن اللہ یا واسع المغفرہ اغفر لی لے مغفرت پو وسعت نفل چند کن اشیپا غا بخشش بزر دی ذکر پزر لو یا واسع المغفرہ اغفر لی ورگیت رسی کا بسم اللہ اللہم لک سمتو وعلا رزقک افطرتو وعلیک توکلتو خدایا
nga roza duk seri mingna yari rizq peka ngaz iftar bet huwa yarika tawakkul nardyang majagad zerena iftar bacha tamam gangmi mingna mata riwayat अनुगद इफ्तारी वक़्त पे का दी रोज़ादार पोला दुआ ची कदआन मुस्तजाबिन दे वक़्त पे उनुग दुआ बचा तमाम गंगमी मिंगनार कल खन सुन खन गंगमी मिंगना وفسسن اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينتن يومكنا التماس دعاء.